अस्सलाम वालेकुम। आज हम पांचवा सबक तौसीई ज़ाब्ते समझेंगे। आइए ज़रा याद करें। गुज़िश्ता जमात में हम इन तौसीई ज़ाब्तों का मुताला कर चुके हैं। यहाँ दिए गए ये तीनों तौसीई ज़ाब्ते आप पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं और इन पर मुबनी मिसालें भी हल कर चुके हैं। पहला ज़ाब्ता है ए जमा बी कॉस की कुव्वत 2 बराबर ए की कुव्वत 2 जमा 2ab जमा बी की कुव्वत 2। यानी अगर हम ए जमा बी कॉस की कुव्वत 2 की तौसीई करें तो हमें जवाब में ए की कुव्वत 2 जमा 2ab जमा बी की कुव्वत 2 मिलता है। उसी तरह दूसरा ज़ाब्ता है ए नफ़ी बी कॉस की कुव्वत 2 बराबर ए की कुव्वत 2 नफ़ी 2ab जमा बी की कुव्वत 2। यानी ए नफ़ी बी कॉस की कुव्वत 2 की तौसीई है ए की कुव्वत 2 नफ़ी 2ab जमा बी की कुव्वत 2। तीसरा ज़ाब्ता है एक कॉस में ए जमा बी दूसरे कॉस में ए नफ़ी बी बराबर ए की कुव्वत 2 नफ़ी बी की कुव्वत 2। यानी अगर हम ए जमा बी एक कॉस में और दूसरे कॉस में ए नफ़ी बी इन दोनों का ज़र्ब करें तो हमें जवाब मिलेगा ए की कुव्वत 2 नफ़ी बी की कुव्वत 2। अब हम इस क्लास में कुछ और नए तौसीई ज़ाब्ते सीखेंगे। पहला ज़ाब्ता है एक कॉस में x जमा ए दूसरे कॉस में x जमा बी की तौसीई। सबसे पहले हम समझेंगे एक कॉस में x जमा ए दूसरे कॉस में x जमा बी की तौसीई मुस्ततील और मुरब्बों के रकबों की मदद से किस तरह की जाती है। यहाँ शक्ल में हमें एक मुस्ततील दिया गया है जिसके 4 हिस्से किए गए हैं, जिसमें से एक मुरब्बा और 3 मुस्ततील है। मुरब्बा के हर ज़िला की लंबाई x है, जबकि ऊपर वाले मुस्ततील की लंबाई b और नीचे वाले मुस्ततील की लंबाई a है। इस तरह करने पर अगर हम देखेंगे तो पूरे मुस्ततील की लंबाई x जमा a रहेंगी और चौड़ाई x जमा b रहेंगी। ये बात आप शक्ल देखकर अच्छी तरह से समझ सकते हैं। हम सब जानते हैं कि मुस्ततील का रकबा बराबर होता है लंबाई ज़र्ब चौड़ाई, यानी कि L ज़र्ब B। इसीलिए इस मुस्ततील का रकबा यानी लंबाई ज़र्ब चौड़ाई इस तरह रहेगा एक कॉस में x जमा a ज़र्ब दूसरे कॉस में x जमा b, यानी x जमा a लंबाई है और x जमा b चौड़ाई है। अभी हमने ये तो समझ लिया कि एक कॉस में x जमा a दूसरे कॉस में x जमा b किस तरह आया। अब हम इसकी तौसीई समझेंगे। हमने अभी पूरे मुस्ततील का रकबा मालूम कर लिया। अब हमने मुस्ततील के 4 हिस्से किए थे, तो हम क्या करेंगे, चारों हिस्सों का अलग अलग रकबा मालूम करेंगे। सबसे पहले देखिए मुरब्बा है ग्रीन कलर का। जैसे कि हम पहले जान चुके हैं कि मुरब्बे के चारों ज़िलों की लंबाई x है और मुरब्बे का रकबे का ज़ाब्ता होता है ज़िले की कुव्वत 2। तो हमने ग्रीन कलर के मुरब्बे के नीचे लिखा है उसका रकबा x की कुव्वत 2 जमा ब्लू कलर के मुस्ततील का रकबा। अब इस मुस्ततील की लंबाई आप जानते हैं a है और चौड़ाई क्या रहेंगी, x रहेंगी। तो लंबाई ज़र्ब चौड़ाई यानी इस मुस्ततील का रकबा रहेगा ax जमा ऑरेंज कलर के मुस्ततील का रकबा। इसकी लंबाई हम जानते हैं b है और चौड़ाई इसकी भी क्या रहेंगी, x। इसके लिए इसका रकबा रहेगा bx जमा ब्राउन कलर के मुस्ततील का रकबा। इसकी लंबाई a है और चौड़ाई b है, इसलिए इसका रकबा रहेगा ab, यानी कि a ज़र्ब b। अब अगर हम इन चारों शक्लों के रकबे को जमा कर देंगे तो हमें नीचे वाली लाइन में जो लिखा है x की कुव्वत 2 जमा ax जमा bx जमा ab मिलेगा। इसके अंदर जो ax जमा bx है जिसको अंडरलाइन किया गया है, इसमें दोनों में x मुश्तरक है,
اسی لیے ہم نے نیچے ضابطہ اس طرح لکھا ہے. دیکھیے پہلے پورے مستطیل کا رقبہ ایک قوس میں x جمع a، دوسرے قوس میں x جمع b برابر مربع کا رقبہ x کی قوت 2 جمع ایک قوس میں a جمع b قوس کے باہر x، کیونکہ x مشترک تھا اس لیے a جمع b کو الگ کر دیے اور x باہر نکال دیے، جمع لاسٹ والے مستطیل کا رقبہ اے بی. یہ جو آخری لائن ہے یہ ایک قوس میں x جمع a دوسرے قوس میں x جمع b کی توسیع کا ضابطہ ہے. پہلے ہم نے مربع اور مستطیل کے رقبوں کے ذریعے x جمع a اور x جمع b کی توسیع دیکھے. اب ہم سمجھیں گے ان دونوں کو ضرب کرنے پر ہمیں کس طرح توسیع ملتی ہے. دیکھیے سب سے پہلی لائن میں لکھا ہے ایک قوس میں x جمع a دوسرے قوس میں x جمع b. ان دونوں کو ہم کیا کریں گے؟ ضرب کریں گے. تو کیا لکھا ہوا ہے؟ برابر پہلے ہم کیا کریں گے، جو x ہے x سے آگے والے گرین قوس میں x جمع b لکھا ہوا ہے اس کو ضرب دیں گے. پھر ریڈ قوس میں جمع a لکھا ہوا ہے تو پھر جمع 1 سے دوسرے قوس میں جو گرین والا x جمع b لکھا ہوا ہے اس کو ضرب دیں گے. یعنی پہلے ہم x سے ضرب دیں گے پھر a سے ضرب دیں گے. برابر کے آگے کیا لکھا ہے دیکھیے، برابر x قوس میں x جمع b جمع a قوس میں x جمع b. یعنی کہ ہم نے x جمع b کو پہلے x سے ضرب دیے پھر جمع a سے ضرب دیے. اب پہلی لائن کو دیکھتے ہوئے ہم دوسری لائن سمجھیں گے کہ ہمیں دوسری لائن کس طرح ملی. دیکھیے پہلی لائن میں سب سے پہلے لکھا ہوا ہے x ضرب x، ہم کو x کو x سے ضرب دینا ہے تو ہمیں کیا ملے گا؟ x کی قوت 2. پھر آگے جمع کی علامت ہے قوس میں تو پھر جمع لگائے، اس کے بعد x کو b سے ضرب دیے تو ہمیں کیا ملا؟ bx. پھر اس کے آگے جمع کی علامت، پھر a کو x سے ضرب دیے تو ہمیں ملا ax، اور لاسٹ میں a کو b سے ضرب دیے تو ہمیں ملا ab. اس طرح ہمیں سیکنڈ لائن ملی ہے x کی قوت 2 جمع bx جمع ax جمع ab. ابھی بیچ میں گرین کلر میں لکھا ہوا ہے دیکھیے bx جمع ax، دونوں کو انڈر لائن کیا گیا ہے کیونکہ اس کے اندر کیا ہے، x مشترک ہے. تو ہم کیا کریں گے، x کو الگ کر دیں گے اور a جمع b کو قوس میں لکھ دیں گے. اب ہم سمجھیں گے ہمیں تیسری لائن کس طرح حاصل ہوئی. دیکھیے اوپر کی لائن میں x کی قوت 2 ہے تو ہم نے جیسے کہ ویسے x کی قوت 2 لکھا، پھر آگے جمع ax پہلے لکھ دیا، اس کے بعد جمع bx بعد میں لکھا، پھر جمع ab لاسٹ میں ہے تو جمع ab لاسٹ میں لکھا. اب سمجھتے ہیں چوتھی لائن کس طرح حاصل ہوئی. دیکھیے اوپر x کی قوت 2 ہے تو جیسے کہ ایسے لکھے، جمع ax اور bx میں x مشترک تھا تو ہم نے کیا کیا، a جمع b قوس میں لکھ دیے اور x کو باہر نکال دیے، جمع لاسٹ میں ab ہے تو ab لکھا. اس طرح x جمع a ایک قوس میں دوسرے قوس میں x جمع b دونوں کو ضرب کرنے پر ہمیں لاسٹ لائن میں ضابطہ ملا، ایک قوس میں x جمع a دوسرے قوس میں x جمع b برابر x کی قوت 2 جمع a جمع b قوس کے باہر x جمع ab. اس طرح ہمیں مربع اور مستطیل کے رقبوں کے ذریعے بھی وہی ضابطہ ملا، اور اگر ہم x جمع a اور x جمع b کو ضرب کریں تو بھی ہمیں وہی ضابطہ ملا. یعنی کہ ہمیں ایک قوس میں x جمع a دوسرے قوس میں x جمع b برابر x کی قوت 2 جمع قوس میں a جمع b قوس کے باہر x جمع ab. اس طرح توسیع حاصل ہوئی.